अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट सैयद पीर इरशाद हाशमी आपके अपने चैनल आज में मौजूद। जनाब आज 29 अप्रैल 2025 है। बहुत दिनों के बाद आपके साथ सामने आए। उसकी वजूहत हैं तो एक मेरी पूरी टीम डिस्टर्ब थी। मैं खुद जैसे उम्रे पे आया से वापस आया तो मुझे कोरोना हो गया। 30 दिन में शदीद बीमारी की हालत में कमरे में बंद रहा, किसी से मिलना तक भी गवारा न रहा, क्योंकि मुझे बीमारी ऐसी थी, मैंने सोचा वायरस से किसी को लग जाए, इसलिए प्रोग्राम ही ना कर सका। तो अभी जैसी तबीयत सही हुई है तो मैंने सोचा आपसे रब्ता किया जाए। तो हमारा प्रोग्राम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर होता है, मुख्तलिफ इश्यूज पर होता है, मगर आज मैं प्रोग्राम अपने लेकर आऊँ, क्योंकि मेरी खुद रूहानी कैफियत ऐसी होती है कि मैं एक फ़कीर सा आदमी हूँ। आपको पता मुझे फॉर्मेलिटी करनी नहीं आती, मैं जैसा आपको दिख रहा हूँ वैसा ही हूँ, क्योंकि मैं किसी से मेरी कोई बात नहीं होती, मैं किसी से मेरी दोस्ती नहीं है, तो मैं बस इस कैफियत में हूँ। तो मेरी जो इस वक्त कंडीशन है जो है वो मुझे अल्लाह करीम से बड़ा, हर इंसान को होता है, मगर मुझे बहुत लगाव है, प्यार है, उम्मीद है, कामिल यकीन है, क्योंकि उसने मुझे बहुत सारी रोशनियाँ दी हैं। अभी हाजी इमदाद अली मेमन साहब की मैं बात करूं तो वो मेरे लिए रोशनी का रहबर बने हुए। उसने मुझे अभी भी उसकी वजह से मैंने दीदार मदीना किया। रमज़ान शरीफ का मेरी ज़िंदगी का पहला रमज़ान का उम्रा था जो मैंने किया। वहाँ जो नूर था, जो इफ्तारी थी, जो सहरी थी, मेरी ज़िंदगी की यादगार, मैं समझा मैंने जन्नत में सारी चीज़ें की हैं। अल्लाह करीम हाजी इमदाद साहब को हमेशा खुश रखे, मेरा उस पर बहुत ही भरोसा है। क्योंकि लोग आपको पता है दुनिया वाले नबियों को भी नहीं छोड़ते, तो लोगों की तो बातें हैं, मुझे कहते हैं बहुत सारे कि तुम्हारी ये है, तुम्हारी वो है। भाई बात कुछ नहीं है, मेरी उनसे अकीदत है, क्योंकि मैंने पूरी दुनिया को परखा है। 70 साल में अल्ल ऐलान इस चैनल पर कह रहा हूँ, मैं अंधेरों में रहा, मेरा घराना तबलीगी है, मैं सख आशिम शाह की औलाद हूँ और हमारा काम ही है तबलीग करना, मगर मैं फिर भी गुमराह था, कोई रास्ता न दिखाई दे रहा था। तो हाजी इमदाद साहब ने हज पे मुझे साथ लेकर अल्लाह करीम का रास्ता दिखाया, रोशनी दिखाई। लोगों ने पता नहीं कैसे कैसे फतवे जारी किए, मगर मुझे तो उसने एक ऐसी रोशनी दिखाई जो आज भी मैं चल रहा हूँ। ये जो आप सुन्नत मेरी देख रहे हैं या जो मेरी कैफियत है, ये फकत जाहिर नहीं है, लोगों को दिखाने के लिए नहीं है, ये तो मेरी अपनी है, मेरे दिल की है। तो मैंने जैसे ये सोचा, फिर मैंने हाजी साहब की दावत का एक प्रोग्राम कर रहे हैं हाजी साहब को कि यहाँ आए हमारे घर पर, सखी हाशिम शाह की खानकाह पर, वहाँ से तबलीग शुरू करें। तो फिर मैंने हाशमी हाउस पर, जो हमारा खानकाह हाशमी सखी हाशिम शाह है, तो मैंने पोस्टर आवेजा किए, दावती, मगर कुछ ऐसे हालात हो गए कि वो प्रोग्राम न हो सका। तो पहले तो आइए आपको हाशमी हाउस के पोस्टर दिखाएं जो मैंने बड़े प्यार से, बड़े चाव से, बड़े लगाव से किए थे। आइए पोस्टर देखें। जी जनाब, देखा आपने, तो ये मेरी मोहब्बत का इजहार था। तो हमारे बहुत सारे सादात नाराज हो गए, मुझे बहुत कुछ कहा, मुझसे नाराज भी हो गए, अजीब फतवाएं जारी की, मगर मैंने कहा भाई मेरे दिल का फैसला, मैंने बैयत मान ली है, मैंने एक इंसान को, एक अजीम इंसान पाया, उसी रास्ते पर पाया जिस पर अल्लाह ने कहा है चलो। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इश्क के रसूल वो भी उसमें है, तो उसके जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इश्क के रसूल के रास्ते पर चले, उसके अलावा और क्या चाहिए। तो मैंने अपना रहबर उसको बना लिया, मैंने दुनियादारों को तो बहुत बना लिया।
तो उन्होंने बड़ी मेहरबानी, अब उनके लिए मैं कुछ क्या कहूँगा, मगर हाजी साहब की वजह से मुझे बहुत सी रोशनियाँ मिली। मैं उसकी वजह से बहुत सी चीज़ों में खुशियाँ बांटी। मैंने खुद अपने अंदर के इंसान को तब्दील किया। तो मैंने सोचा मैं भी इस तबलीग को थोड़ा आगे बढ़ाऊं। तो फिर मैं बहुत से अपने मुरीद जो हमारे हैं, जो मुझसे ताल्लुक़ रखते हैं, मुरीद तो सारे सख्य हाशिम शाह के हैं, मगर यहाँ कंट्रीब्यूशन है, कुछ साईं अलाय शाह के हैं, कुछ मेरे हैं, तो कुछ साईं अमीर अली शाह के हैं। तो जो मेरे हिस्से में जो मुरीद आए, उनके भी गांव हैं, हज़ारों, 2-2 हज़ार घरों पर मुश्तमिल उनके घर हैं। तो मैंने उनको हाजी साहब का पैगाम दिया कि मैं हाजी साहब का पैगाम लेके आया हूँ, वो यहाँ आएंगे और हम उसी रास्ते पर चलेंगे जहाँ वो चलते हैं। तो मैं आपको पहले वो वीडियो दिखाता हूँ, जिन मुरीदों के पास में गया, जिनके पास मैंने वो की, वो सारे मुरीदों को वीडियो दिखाता हूँ। ये देखें।
جی جناب دیکھا آپ نے، تو مریدوں نے والیانہ خوشی کا اظہار کیا ہمیں کسی صورت میں ملا حاجی صاحب سے. انہوں نے کہا کہ ہمیں مدرسے یہاں کے بنوا کے دو، ہمارے لڑکے باہر جا رہے ہیں، تو حاجی صاحب انشاءاللہ مدرسے بھی وہاں بنوائیں گے. تو پھر وہ جو کچھ مرید کیوں پاس میں نہیں گیا، تو پھر وہ یہاں ہار لے کے میرے پاس آ گئے کہ آپ ہمارے پاس بھی آ جائیں، ہمیں بھی امداد صاحب کا جو حاجی صاحب کا جو ہے وہ دیدار کرائیں، ان سے ہمیں بھی ملوائیں. تو آئے ان جو یہاں آئے تھے میرے پاس خود خوشی کے سے اس دعوت کو قبول کرنے، تو ان کا بھی میں ویڈیو آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں. جی جناب دیکھا آپ نے. اس کے بعد بات ہے اس وقت کنڈیشن یہ ہے کہ اللہ کریم حاجی صاحب کو صحت کامل عطا فرمائے، تھوڑے بیمار ہیں مگر پھر بھی رائے بن گئے. بڑی اجتماع سے اس نے دعا کی، وہاں دعا میں شامل ہوئے، بڑی دعاؤں میں شامل ہوئے. آج بھی ان کی نیکی کا سفر رواں دواں ہے، آج بھی لوگوں کے کام آ رہا ہے. ابھی ریسنٹلی بھی بہت سارے غریبوں کا کام کیا اس نے، میں کیا کیا گنواؤں، کیونکہ اس کو اچھا نہیں لگتا، کیونکہ وہ سیاستدان تھوڑی کہ ان کو ہم نیکیاں گنوائیں کہ ان کو ووٹ جائے. اس نے جو کیا اللہ کے لیے کیا، اللہ کریم اس کو خوشیاں دے. اس نے مجھ غریب پر بھی ہاتھ رکھا ہے، تو میرا تو کوئی نہیں ہے، آپ کو پتا ہے سب کو. میں تو جو بھی بات ہے کھلے عام کہتا ہوں، میرا دنیا میں کوئی نہیں ہے. وہ اللہ کریم نبی کریم صاحب کے بعد اگر سہارا ہے، ساتھ ہے، تو حاجی صاحب کا ہے. میرے ساتھ کچھ یتیم لوگ ہیں، کچھ غریب لوگ ہیں جن کا ایک ساتھ ہے، 6-7 لوگ ہیں. ہم سب نے اپنے خواب سجائیں جو انشاءاللہ ہمارے پورے ہوں گے. حاجی صاحب سے دعا لیں گے، حاجی صاحب حاجی امداد علی میمن صاحب کی قربت میں، ان کی محبت میں ہم یہ اپنے خواب پورے کریں گے انشاءاللہ اللہ نے چاہا. تو اب یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ باطل بہت ہے مگر میں چاہتا ہوں کہ آپ سب لوگ حاجی امداد صاحب کے لیے دعا کریں کہ اللہ کریم ان کو صحت کامل عطا فرمائے، ان کی مشکلیں دور فرمائے. کیونکہ لوگ ان سے حاسد ہیں، بہت سارے لوگ ان سے جلتے ہیں، اور لوگ ان پر پتہ نہیں کیا دشمنیاں کرتے ہیں، مگر وہ تو اللہ کا بنا، وہ تو کچھ نہیں کسی کے لیے کہتا. مگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کریم ان کو حاسدوں سے پناہ دو. آپ سب لوگ جو محبت کرنے والے، جو حاجی صاحب سے عقیدت رکھتے ہیں، وہ حاجی صاحب کے لیے دعا کریں، ان کے لیے خوشیوں کی بات کریں. اللہ کریم ان کو ہمیشہ خوش رکھے، کامیاب کامران کرے. ان کی وہی سسٹم جو اللہ کریم نے اس کو دیا ہے نیکی کا، وہ تو کرتا رہے گا تا قیامت. جب تک اس کی زندگی ہے اس نے وقف کر دی ہے غریبوں کے لیے، وہ تو کرتا رہے گا. ہم چاہتے ہیں اس کو تقویت ملے، اس کو طاقت ملے، اس کو اللہ کریم جو ہے وہ اور بھی آگے بڑھائے، اور بھی کامیاب کرے، اور بھی کامران کرے. تو یہ دل سے دعا نکلتی ہے. تو ہمارے دل سے دعا ہے کہ اللہ کریم حاجی امداد علی میمن صاحب کو ہمیشہ سرخرو کرے، کامیاب کرے. تو آخر میں اس کی ایک نعت آپ کو سناتے ہیں جو آپ کو یقیناً اچھی لگے گی. آئیے آپ کو نعت سنائیں. نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا، نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا. میرے اللہ مجھے معاف کر دے، بچپن سے لے کر ہر لمحہ میں شرمسار ہوں مولا. بچپن سے لے کر ہر لمحہ میں شرمسار ہوں مولا.
میرے اللہ مجھے معاف کر دے، نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا۔ میں خطا کار ہوں، ریاکار ہوں، گنہگار ہوں مولا۔ میں خطا کار ہوں، ریاکار ہوں، گنہگار ہوں مولا۔ نہ محنت کی نبی کی گھر گھر، نہ در در میں پھرا، نہ محنت کی نبی کی گھر گھر، نہ در در میں پھرا۔ نبی کی محنت کو اپنی محنت نہ بنایا۔ جی جناب، سنی آپ نے، تو بس اسی نعت کے ساتھ ہم یہ پروگرام ختم کرتے ہیں۔ آپ سے التجا ہے، آپ دعا ضرور کیجیے گا، ہمیں اجازت دیجیے، پھر ہم حاضر ہوں گے۔ تب تک اجازت، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔